देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेणु संस्थिता नमस्त श्री नमस्ती नमो नम जय जगन्नाथ प्रणाम मातृशक्ति उपासनार अनन्य क्षेत्र हेर्छ पवित्र भारतवर्ष र उत्कल पीठ बा ओडिसाेत्र उड्रियान पीठ बोली रुद्र जामला तंत्र रे करा जाइछि ସ୍ଥାନେ ସ୍ଥାନେ ଗ୍ରନ୍ଥ ଗୁଡ଼ିକର ଛତ୍ରେ ଛତ୍ରେ ବିଭିନ୍ନ କଥା ସାହିତ୍ୟରେ ବର୍ଣ୍ଣିତ ହୋଇଛେ ମାଟିର ଅଲୌକିକ ମହିମା ଗାଥା ଆଉ କଥା କେବଳ ସେତିକ ନୁହେଁ ସେ ଅଲୌକିକ ଗାଥା ଆଉ କଥା ଭିତରେ ମାତୃ ଉପାସନାର କଥା ଛତ୍ରେ ଛତ୍ରେ ପ୍ରତିପାଦିତ ହୋଇଛି ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ବଳଭଦ୍ର ଦେବୀ ସୁଭଦ୍ରା ଚକ୍ରରାଜ ସୁଦର୍ଶନ ସପ୍ତାବରଣ ବିଗ୍ରହ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରର ରତ୍ନସିଂହାସନ ଉପରେ ବସିଛନ୍ତି ଏବଂ रुद्र उपासना ठारु आरंभ करी शैव उपासना पर्यंत से उपासना रो मध्यरे उपासना मध्य शाक्त उपसन ज सााक्तर्म र कथा उठे सतेब चतुर्धा विग्रह शक्ति बोली प्रतिपादित करा जाय तेबे तेह्र श्रीक्षेत्रमा शक्ति उपासना विस्तारित रहिथिला भावेबे श्रीक्षेत्रको अष्टचण्डीगण सुरक्षा अनि अष्टचण्डीको এই সুরক্ষার কথা গাথা কুনে আমরা আজ অনন্য প্রস্তুতি শ্রীক্ষেত্রের অষ্টচন্ডী মুদ সাগর আপনার পূর্বক স্বাগত করুচি আমাদের আলোচনার যোড়ি হয়েছেন তিরপতি বিশ্ববিদ্যালয়ের পূর্বতন কুড়পতি শ্রী জগন্নাথ সংস্কৃতির অনন্য ব্যাখ্যাকার প্রফেসর ডক্টর হরেকৃষ্ণ শতপথী স্যার প্রণাম জয় জগন্নাথ জয় শ্রীক্ষেত্রে স্কন্দ স্কন্দপুরাণরে ମହାପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ମହିମା ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରର ମହିମା ବିସ୍ତାରିତ ଭାବରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଥିଲାବେଳେ ପ୍ରାମାଣିକ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣରୁ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀ କ'ଣ ସତରେ ଅଛନ୍ତି ଯଦିବା ରହିଛନ୍ତି ସେ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀ କିଏ କିଏ ଏବଂ ସେ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀ କେଉଁଠାରେ କେଉଁଠାରେ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ କ'ଣ ସ୍କନ୍ଦପୁରାଣର ବର୍ଣ୍ଣନା ଅନୁସାରେ ଆମକୁ ଏ କଥାଟି ଉଲ୍ଲେଖ କରିବେ ମହାପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ सि हौँ कोटि ब्रह्माण्डर नायक सि जगतकर्ता जगत विधाता जगत नियन्ता जगत, जगत रक्षाकर्ता एवं तांकर तथ्य एवं आधार आधारकरी लिखित पुराण महर्षि व्यासको द्वारा आजको प्रायः अढे हजार वर्ष जगन्नाथ तथ्य एवं तत्व उपर एक प्रामाणिक ग्रन्थ तार उत्कल खण्ड जो पुरुषोत्तम माहात्म्य तार चतुर्थ अध्याय जो ज्ञानानंद बाबू जो प्रश्न कले श्रीक्षेत्र ए श्रीक्षेत्र आमसारिंचं या वैष्णव पीठ कुपे कुठं मूळतः एक शाक्तपीठ मूळतः शक्तीपीठ आपण को बारंबार से कथा उल्लेख करे जे शक्ती की छाड़ी देले संसार किती नाही शक्ती ही मातृशक्ती मातृशक्ती की देले ए संसार रे र किन शक्ति नै तेणु एज श्रीक्षेत्र जिए हौ पृथ्वी जानी तीर्थानी गगने च्रिपिष्ट पे तेसाम तीर्थराज कीर्तित पुरुषोत्तम ये समग्र विश्वले जति तीर्थ अहिले आकाशले हुँ सब तीर्थ सबुतीर्थ मध्य सर्वश्रेष्ठ तीर्थराज हौँ पुरुषोत्तम क्षेत्र स्कन्दपुराण र चतु अध्याय महालक्ष्मी जति बेला जम जाइकरी कहिले श्रीक्षेत्र श्रीक्षेत्रले जो म समस्त मुक्ति हुए मृत्यु नि जान्त पुरुषोत्तम जमराजाको निजर अधिकार छिन्न होइला सि जेबे गले महाप्रभु निकटर प्रार्थना मोर तो सबुठी म लोक मारिद पारि म ए अधिकार मोर छिन्न मिन्न गरुछ सि पाख को पाखु से कारण महालक्ष्मी से महालक्ष्मी कहू कहिले हे जमराज यठि तुमर कर्तृत्व नहीं मणिष मृत्यु मुक्ति नहींक्ति जाए ये अमृतत्वर सन्धान आगे चल जाए से सी कहते कहीं ना बहुत दिन धरिकी यू श्रीक्षेत्र तीर्थराजर संरक्षण करने रुद्र मत प्रार्थना कले रुद्र प्रथना कर सरला मुझ देखिली मु गोटे सर्व सौंदर्यमयी एक नारी की सृष्टि कली सी महागौरी जो महागौरी शिवंर सहधर्मिणी एवं तांको निर्देश देली सी महागौरी आठ गोटी शक्तीर आविर्भाव घटेला को आपण घटला ज्याक आष्टच अष्टशक्ती बोलकरी कुठं सी अष्टचंदी होऊन कि नार जो अष्टदा अष्टदिक्छु आठ प्रकार जो शक्ती महागौरी आठ गोटी शक्ति शक्ती सोची आठ दिगर श्रीक्षेत्र आठ दिगरे दिगर काम अंतर्वेदी रक्षणार्थ से कथू आम परवर्त पर्याय आलोचना जो मुख्य प्रश्न जे अष्ट शक्ति किए ना मंगला बट मुड़ेचु गोटे हूं कि मंगला द्वितीय हूं पश्चिमे विमला तथा द्वितीय शक्ति हूं विमला तृतीय हूँ शुष्ठ भागेतु संस्थिता सर्वमंगला मंगला विमला अच्छा। सर्वमंगला एवं तापरे दुई जना जो कथा आपण कहौथले गोटा होचंती अष्टासिनी हाँ। आउ होचंती आलम चंडी बा आलमबा एवं कालरात्रि मरीचिका एवं ता सहित होचंती चंडरूपा ये हला आठ शक्ति एवं आपण जो कहौथले जे के कोउ जगा रे रहि चंती स्कंद पुराण स्पष्ट भाव रे कह देइ चंती एबे भी सुद्ध गले अष्टचंडींकर मंदिर 2500 वर्ष तळे जो कथा कोआ स्कन्दपुराण आज आठ गोटी मूर्ति एवं आठ गोटी मंदिर छोट छोट रहि क्षेत्र जथाम बट मूलु बट जो बट कल्पद्रुम सठी मंगला रहि पश्चिमे विमला तथा विमला पश्चिम र नैतकुणले विमलाइन शङ्ख्य पृष्ठभागेतु संस्थिता सर्वमंगला इ हौ गोटे क्षेत्र तार पृष्ठ भाग भागर शख क्षेत्रले सिए रहि सर्वमङ्गला सि जगि यु विभिन्न दिगर रहि पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण एवं अर्धासिन तथा लम्बा कुम्बे रङ्गिता उत्तर भाग भागले अर्धासिन मन्दिर को अब मायुसी मािरबो कि अर्ध शोषिणी मन्दिर एसहित आलामचण्डी आलामचण्डी मन्दिर मध्य आलम्बा बोलिक कुरा आलामचण्डी मन्दिर सहित कालरात्रि दक्षिण श्याम दक्षिण दिगरे कालरात्रि कालरत्रिच पूर्व श्याम टु मरिचिक आज मरिचकोट लेन पुरी रे पुरीले रहि मरिचिक देवी सठी पूजा पा दक्षिण दिगरे दिगर सठी रहे त ता कालरत्रिआ ताप्चात् रूपा व्यवस्थिता चण्डरूप जिउ कालरत्रिर पछाडि से रूप ये एमती सबूत रूपा भी शक्ति भी जो उग्र रूप धारिणी ये जो, जो आठ जन शक्ति ये आठ जन शक्ति हूँ कौन ये स... उग्र रूप धारण गरिेती जगिक रहिले आज आपि श्रीक्षेत्रको जे आठ य आठजना शक्ति बा जहा अष्टक्ति कष्टचण्डी कि श्रीक्षेत्रको जगिकिरी रहिपुराण र मतलिय जनमानसर शाक्त उपसना श्री जगन्नाथ संस्कृति प्रलुब्धै गढिउठी मा देवी ଯାହାଙ୍କୁ ଜନମାନସରେ ମାଉସୀ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ସେ ଯେ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରକୁ ସୁରକ୍ଷା ଦେଉଛନ୍ତି ଏ କଥାକୁ ଅସ୍ୱୀକାର କରିହେବ ନାହିଁ ଜୟ ଜୟ ମଙ୍ଗଳା ଗୋ ସର୍ବମଙ୍ଗଳରେ ବିରାଜିତ ତୁ ହିଁ ମାଗ ବଟ ମୂଳ ତଳେ ମଙ୍ଗଳେ ମଙ୍ଗଳା ମଇ ଧ୍ଵଂସ ବିନାଶିନୀ सुख प्रदय माग महिषामी जि को विनाश एवं समस्त कष्ट को कष्टको ध्वंसै अष्टचण्डी भाव विराजमान गरि ध्वंसी अष्ट मूर्ति जय जय वसुस भवनी पाप पापकर क्षय म पापको क्षय गरिदियो मात्रै अष्टचण्डीको कथा कहिला बेले ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁଙ୍କର କଥା ମଧ୍ୟ ଆସେ ତେବେ ଯଦି ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀ ଅଲାମଚଣ୍ଡୀ ରହିଲେ ଏବଂ ଅର୍ଦ୍ଧାସନୀ ଦେବୀ ରହିଲେ ଚର୍ଚ୍ଚିକା ହୁଅନ୍ତୁ ବା ବିମଳା ହୁଅନ୍ତୁ ଯିଏ ହୁଅନ୍ତୁ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀ ଥିଲାବେଳେ ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁ ସେ ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁ କିଏ କିଏ ଏବଂ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀଙ୍କ ସହିତ ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁଙ୍କର କ'ଣ ସଂଯୋଗ ରହିଛି ଏବଂ ସମ୍ପର୍କ କ'ଣ ରହିଛି ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁ କେଉଁଠି କେଉଁଠି ଅଛନ୍ତି ଡକ୍ଟର ଶତପଥୀ ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁ ଆଉ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସମ୍ପର୍କଟି କ'ଣ ତାତ୍ଵିକ ବିଶ୍ଳେଷଣଟି କ'ଣ ଏବଂ ସ୍କନ୍ଦପୁରାଣ ଆଧାରରେ ସତରେ କ'ଣ ବର୍ଣ୍ଣନା ରହିଛି ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ଜଗଦ୍ଗୁରୁ ଆଦି ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟ କହିଲେ ଶକ୍ତି ଏବଂ ଶିବ ପୁରୁଷ ଏବଂ ପ୍ରକୃତି ଇଏ ଅବିଚ୍ଛେଦ୍ୟ ଯେଉଁଠି ପୁରୁଷ ଅଛି ସେଠି ପ୍ରକୃତି ରହିବ ଯେଉଁଠି ପ୍ରକୃତି ସେଇଠି ପୁରୁଷ शिवशक्त्याजुक्त जिभति सत प्रभवितुम पुरुष प्रकृति जति एक हैजि एकमन एक प्राण हैजे एक एक वक्ष एकलक्ष जे ये सृष्टि मधुमय सुधामय अमृतमय लोभनय सोमनीय नमनीय कमनी मरिते चाहिना आमी एई सुंदर भुवन मानवेर माझे आमी चाहि एई सूर्य करे एई पुष्पित कान नै जीवन्त हृदय माझे जान पाए प्रकृति एवं पुरुष चंडा एवं चंडी जते बळे शिव एवं ये शिवशक्ति येबे जते बळे एकत्रित तो होई जानती तांको मध्यरे जते बळे भारसम्य हारमोनी रक्षा हे जाए सेते बळे निश्चित भाबरे सृष्टि मधुमय सुधामय हे जाए अपन जो कथा कहिले जो अष्टाचंडीर कथा मु आपन को कहुतिले अपन त तो संगीत माध्यम रे कहिले स्कंद तो पुराण रे बद्ध करिचु जे शक्ति मूर्ति शक्तिमूर्ति जगी जगिन्छ बटमूलर मा मङ्गला पश्चिम दिगरे विमलाबमङ्गला भागे उत्तरे अर्धासिनी जागे ईशान्य कोण रे आलम्बा दक्षिणे काल अम्बा दक्षिण रे अम्बा जननी काल रात्रि जगिछन्ती पूर्व र माता का, नैरुते देवी से चण्डीका चण्डरूप ए अष्ट द्वारा, सुरक्षा अन्तर्वेदी स्थिरा ए अष्टचण्डीको जो स्थायित्व त्यो वसतिको स्थायी गरेको अष्टशम्भूर परिकल्पना रुद्र हो महागौरी सहित सि शिव अष्ट शम्भु स्वरूप बाहर कर जहाँ भी से क्षेत्र गरिदिन्छ जहाँबि आपण को म कि गोटे स्कंद हौँ कपामोचन स्कन्दपुराणले लेखाइ द्वितीय हौ क्षेत्रपा अष्टशम्भु जो अष्टलिङ्गमा कुलमोचन क्षेत्रपा जमेश्वर मर्कण्डेश्वर ईशानेश्वर विश्वेश्वर नीलकण्ठेश्वर बटमूलर बटेश्वर এবং ইয়ে অস্টা অষ্ট ইয়ে আট সঙ্গ যষ্টচন্ডী সহিত সম্পৃক্ত রই কি এমানে উভয় মিশিক এক লক্ষ একপক্ষ যা কহিলি এক স্বর এক তা লয়ের সে এ সমগ্র আর সংক্ষিপ্ত প্রশ্নটি রব মহাপ্রভু জগন্নাথক সহিত পঞ্চদেবতা উপাসনা রয়েছে বা জম্বেশ্বর মহাদেব কপালমোচন মহদেব মারকণ্ডেশ্বর মহাদেব এ পঞ্চদেবতা ଯେଉଁ ପଞ୍ଚମହାଦେବ ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଉ ତିନି ଜଣ ଯେଉଁ ରହିଲେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଭାବରେ ସେ କେଉଁଠି ଅଛନ୍ତି ପଞ୍ଚମହାଦେବ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରର ପରିସର ମଧ୍ୟରେ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁଙ୍କର କଥା ଯେଉଁ କହିଲେ ଅଷ୍ଟଶମ୍ଭୁ ଆଉ ତିନି ଜଣ କିଏ କିଏ କଣ୍ଡେଶ୍ୱର ମାର୍କଣ୍ଡ ପୁଷ୍କରିଣୀ ପାଖରେ ରହିଛନ୍ତି ନୀଳକଣ୍ଠେଶ୍ୱର ନୀଳକଣ୍ଠ ମନ୍ଦିର ଯାହାକୁ ଇନ୍ଦ୍ରଦୁମ୍ନା ଆସିକିରି ପୂଜା କରିଥିଲେ ઇન્દ્રધુમ્ન પુષ્કરીણી નિકટરેળકંઠે નળકંઠ રહી જે રહી આપણ ઇએ બટેશ્વર મધ ભરે રહી આઉ જણે જે રીતે આપણ જમેશ્વર ર પંચ लिङ्ग सहित यनिज एपृक्त हुन्छ ए अष्टचण्डी सहित ए अष्टलिङ्ग सम्पर्क रही भावना नचेत य श्रीक्षेत्र र सुरक्षा है पार आपनि जो कथा कहिले शिवक्ति ए हरिहर हरिहर जगन्नाथ हौ समस्त धर्मर प्रतीक समस्त चेतनार जो पञ्चेवतार उपासना कथा कहिले एठी रुद्र एवं हरिहर उपासना आम जति शाक्त पीठ सहीभरि ओडा हौ प्रसिद्ध हरिहर उपासन जभरि भावर भुवनेश्वर आपणना पत्र दिए सि बिलपत्र दिए त जगन्नाथमा जगन्नाथ हेष्णु आचा यति कथा भर्तृहरि भर्तृहरी जे महेश्वरे बा जगताम अधीश्वर बा जगता जगदन्तरात्मनि समान बुद्धी प्रतिपत्तीर अस्तीमे तथापि भक्ति भक्ती तरुणेंदू शेखर शिवंकर कारण इ शाक्तपीठ शाक्त मे शिव तणु तार परवर्ती पर्यर सी जो कथा कहले जो पंचदेवतार केवल जगन्नाथ मंदिर समग्र ओडीशा हवशी समग्र भारतबर्षर कण पृथ्वी मात्र स्थान मात्र राज्य जोटी आपण पंचदेवता उपासना देखील आपण महाराष्ट्र गेले देखील केवळ गणेशं ଆସାମ ଗଲେ ଦେଖିବେ ଶକ୍ତିଙ୍କର ଅନ୍ୟ ଜାଗାରେ ଦେଖିବେ ସୌରଙ୍କର ଅନ୍ୟ ଜାଗାରେ କାର୍ତ୍ତିକଙ୍କର କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ପଞ୍ଚଦେବତା ଯଥା ବିରଜା ହେଉଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଶ୍ୱିନ ମାତ୍ରାରେ ବିରଜା ଦେବୀଙ୍କର ରଥଯାତ୍ରା ମଧ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୁଏ କାରଣ ଶକ୍ତିପୀଠରେ ରଥଯାତ୍ରା ଇଏ ହେଉଛି ତାଙ୍କର ଏବଂ ସିଏ ହେଲା ଶକ୍ତିପୀଠ આપણ ત્યારે ચંડીખોલ ચાલી આસિંહ ગણનાથં પીઠ વિનાયક પીઠ ત્યારે ભુવનેશ્વર આસિ સિ હૈવપીઠ પુરી વૈષ્ણવ પીઠ

बौधा बुद्ध प्रमाण पटव कर्ते नयायिक अर्न नित्य जैन शासन रता कर्मे मीमांस का सोयो विदधा तो वाचित फल त्रैलोक्य नाथो हरि से सौर मान सूर्य शाक्त मान शक्ति वैष्णव मान विष्णु સે ગાણપત્ય માર ગણપતિ સિંહ સમસ્ત વૈષ્ણવ માર સિ વિષ્ણુ સિંહ શૈબમાર શિવ તણુ એભ સર્વધર્મ સમન્વય સિ બૌધ માર બુદ્ધ જૈનમાર દ સમસ્ત જાતિ ધર્મ વર્ણ महाप्रभु श्री जगन्नाथको कथा आउ के कर्वरहस्य पुरुषस्तम शिव अर देवो न जानी कुतह मनुष्य जोटि देवता मे जापारी तेल लुण र संसार भित्र मनिष बा के बुझिव से न्यायले ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତି ଭିତରେ ଶାକ୍ତ ଉପାସନା ଏକ ଅନନ୍ୟ ପ୍ରତିଭାମୟ ପ୍ରତିଭାଦୀପ୍ତ ସୃଷ୍ଟି କରେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତି ଉତ୍କଳର ଏକ ପ୍ରମୁଖ ସଂସ୍କୃତି ପ୍ରମୁଖ ପୀଠ ଥିଲାବେଳେ ତା ଭିତରେ ଅନେକ ଅଲୌକିକ କଥା ତତ୍ତ୍ଵର ଲୁଚି ରହିଛି ଦେବୀ ଉପାସନାର ପୀଠର କଥା ମଧ୍ୟ ଲୁଚି ରହିଛି ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀ ଅଷ୍ଟ ଶମ୍ଭୁ ଅଷ୍ଟ ଶକ୍ତିର କଥା ତାତ୍ତ୍ୱିକ ଭାବରେ ମାତୃବନ୍ଦନାର ଏ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅଧ୍ୟାୟ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଷ୍ଟଚଣ୍ଡୀକୁ ଆପଣମାନେ ଶୁଣିଲେ ଜାଣିଲେ ଅନେକ ଅଲୌକିକ କଥା ମଧ୍ୟ ଆପଣଙ୍କର କାନ ପଟରେ ପଡ଼ିଲା ଆଜି ସମୟ ବା ବାଜେଇଲାଣି ଆମକୁ ବିଦାୟ ନେବାର ଘଣ୍ଟି ତେଣୁ ଡକ୍ଟର ହରେକୃଷ୍ଣ ଶତପଥୀଙ୍କୁ ଅନେକ ଧନ୍ୟବାଦ ଅର୍ପଣ ପୂର୍ବକ ମା' କୃପାମୟୀ ଜଗଦମ୍ବେ ଜଗଦେଶ୍ୱରୀଙ୍କର ଆବାହନ ମନ୍ତ୍ରରେ ପୂଜା କରୁ କରୁ ଭାସି ଆସୁ ପୂର୍ବାନୁକୋଣରୁ ମାଙ୍କର ଦିବ୍ୟ ଶକ୍ତିର ଅପୂର୍ବ ସଙ୍ଗୀତର ବନ୍ଦନା ଶିଳ୍ପୀ ଦିଲୀପ କୁମାର ਦੇਵਤਾਰ ਮੰਦਿਰ ਮਾ ਤੁਮੇ ਨਮੋ ਮੋ ਤਾਰ ਸੀ ਮਹੀਨ ਸਾਗਰ ਮਾ ਤੁਮੇ ਆਮ ਪਾਈ ਦੇਵਤਾਰ ਮੰਦਿਰ লি ভাই মনে ভরি পুলক ও তুম সে ম মতামতি আমি লি ভাইছি মনে ভরি পুলক তুমি যে সে সেহার ঝর তুমি যে সেনেহ ময়ী সেহার ঝর মা তুমে মমতার সীমাহীন তুমি আম দেবতার মন্দির ଆଖି ଦେଖିଛି ଯାହା ତୁମ ପ୍ରୀତି ଶରଦା ଆମ ଦୁଃଖେ ଦୁଃଖୀ ହୋଇ କର ସୁଖ ସଉଦା ଆମ ମୁଖେ ହସ ତୁମ ମନେ ଖୁସି ଆସର ତୁମରି ଆସି ସେ ମାଗ ହସୁ ଆମ ସଂସାର ମା ତୁମେ ମମ ତାର

তুমি আম পাই দেবতার মন্দির